अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी काना मौजूदन क़ब्ला हुदूसिल अशिया व तफ़र्रदा बिल अवलियति वल क़िदम व वसमा कुल्ल शैइन मा अदाहु बिल अदम वक़ाला कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहा व कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत वक़ाला कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबक़ा वजहु रब्बिका ज़िल जलाल वल इकराम ज़ुल जलाल वल इकराम। आलाफ़ुत तहियत वस्सलाम अला सय्यिदिल अनाम ज़िल रुतबत वल मक़ाम अल्लज़ी मअरूफ़ुन फ़िस समावात बे अहमद व फ़िल अरज़ीना बे मुहम्मद। सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला आहले बैतिहि तय्यबीन अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल मअसूम क़ालन नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अफ़ज़लु अअमाले उम्मती इंतज़ारुल फ़रज वक़ाला अमीरुल मोमिनीन अफ़ज़लुल इबादति इंतज़ारुल फ़रज। गुज़श्ता खुतबा जुमुआ में एक उन्वान को मत्रह किया था जो अवलन तो रिकॉर्ड नहीं हो सका, सानियन पाया तकमील तक भी न पहुंच सका। आज कोशिश करेंगे क्योंकि अय्याम तवल्लुद साहिबुज़्ज़मान अज्जलल्लाहु ताला फ़राजहु शरीफ, किसी हद तक आज कोशिश की जाए कि कुछ मटीरियल ऐसा आज इस खुतबा में बयान किया जाए जो एक तरफ मारिफत इमामुल असर के लिए संग मील हो, दूसरी तरफ अल्ताफ़ हुज्जतिया के हुसूल के लिए सबील हो, और तीसरी तरफ रब्ते इमाम व मामूम उस्तवार हो, चौथी तरफ मवाने लुत्फ़ हज़रत हुज्जत भी बयान हो जाएं, और पाँचवीं तरफ जवाज़िब हुज्जतिया भी बयान हो जाए। पहला जो मैं इशू आज रेज़ करना चाह रहा हूँ वो ये है कि पिछले हफ्ते में 3 मुख्तलिफ़ उन्वानात से अलैकुम सलाम अहादीस पेश की गई। खुलासा उनका ये है कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का इंतज़ार बेहतरीन आमाल उम्मत में से अफजल आमाल उम्मती भी याद होगा, अर्ज़ किया था। इंतज़ारुल फ़रज भी है, इंतज़ारुल फ़रज मिनल्लाह भी है, अल्लाह की तरफ से जो फ़रज है, यानी इंतज़ार उस हस्ती का जिन्होंने ज़ुहूर करना है, वो तमाम मतून बयान हो चुके। आज डायरेक्ट बहस में यूँ वारिद होंगे कि इंतज़ार की 2 किस्में हैं। एक इंतज़ार होता है सरसरी, बाय द वे इंतज़ार इंसान कर लेता है। जब हमारे पास वक्त बहुत होता था, याद होगा, गांव में टाइम को गुजारने के लिए हम घंटों बाहर जाके पुलों पे बैठ जाते थे। क्लास फेलोज आएंगे, उनका इंतज़ार कर रहे हैं, वो सरसरी इंतज़ार होता है। आ गए तो ठीक है, नहीं आए उसमें कोई हदफ नहीं होता। हदफ वाला इंतज़ार ये है, आपने टिकट ली है, आपने ट्रैवल करना है, आपको फ़्लाइट का भी पता है, कोरियर का भी इल्म है, एयरपोर्ट का भी पता है, गेट का भी पता है। आप गेट पे जाके सो जाएं, ऐसे गाफिल सो जाएं कि उस वक्त उठे जब जहाज़ चल चुका। तो ये इंतज़ार सीरियस नहीं है। सीरियस इंतज़ार ये है कि आप जब तक जहाज़ में बैठ न जाएं तब तक आप बेचैन रहें।
یہ ہے دراصل امام کی انتظار کا سیریس پہلو کہ جب تک ہم امام کے سفینہ نجات میں بیٹھ نہ جائیں تب تک ہم بے قرار رہیں گے۔ یہ پہلا پوائنٹ ہے آج کے خطبے کا۔ دوسرا اہم پوائنٹ جو میں آج بیان کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے، کچھ جواذب ہیں، کچھ موانع ہیں، کچھ تواقیع ہیں، کچھ الطاف ہیں۔ تواقی یا توقیعات ان رقعہ جات کو کہتے ہیں، پچھلی دفعہ بھی عرض کیا تھا، جو امام نے غیبت صغریٰ میں اپنے 4 نوابین کو یا غیبت کبریٰ میں اپنے کچھ چاہنے والوں کو لکھے تھے۔ خطوط، توقیع سے مراد وہ جس پر دستخط ہوں حضرت حجت کے، وہ خط، اس کو کہتے ہیں توقیع مبارک۔ تو یہ توقیعات ساری کی ساری تقریباً جمع کی گئی ہیں، اس پہ کتابیں لکھی گئی ہیں، والیوم لکھے گئے ہیں۔ بہار میں ان کا تذکرہ ہے، 3 جلدیں الگ سے علماء نے، مجتہدین نے لکھی ہیں۔ والیوم کے والیوم دائرۃ المعارف لکھے گئے جن میں ان خطوط پہ بحث ہوئی، ان متون پہ بحث ہوئی کہ یہ خطوط جو حضرت نے لکھے ہیں اس سے کیا حکم شریعت کا پتہ چل رہا ہے، معلوم ہو رہا ہے۔ تیسرا ایشو آج کا یہ ہے خطبے کا کہ وہ جواذب میں سے کون سے جواذب ہیں، یعنی کون سے ایسے جاذبے ہیں، اٹریکٹیو ایٹریبیوٹس ہیں کہ جن کی وجہ سے ہم حضرت حجت کے الطاف کے مستحق بن جائیں۔ یہ ضروری نہیں ہے اور نہ ہمیں کوئی زیادہ اس کی توقع ہے کہ ہم امام سے ملیں، وہ بہت اونچی منزل ہے، بہت اونچی۔ ہم امام کے الطاف سے ملیں، امام کی عنایات سے ملیں، امام کا لطف و کرم ہم پر ہو جائے۔ یہ آپ بتائیں کہ جب آپ کسی کو کال کرتے ہیں تو جو سوشیالوجی ہے آج کل کی شرافت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ بندہ آپ کو کال کا جواب دیتا ہے۔ آپ کسی کے گھر جائیں، آواز دے تو وہ آپ کو آواز کا جواب دیتا ہے۔ یہ شرافت ہے آج کے اس دور کی کہ جس کو کال کرے وہ کال کا جواب دے گا، کال بیک کرے گا، اگر ویسے پکاریں تو وہ جواب دے گا۔ یہ کیسے ممکن ہے آپ اپنے زمانے کے امام کو پکاریں اور وہ آپ کو جواب نہ دیں، جبکہ جواب دینا، سلام کا جواب دینا تو واجب ہے۔ یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے کہ آپ پکاریں، آپ سلام کر کے امام کو پکاریں، السلام علیکم یا ولی اللہ الاعظم آپ کہیں اور وہ آپ کو جواب نہ دے، یہ امپاسبل ہے۔ لہٰذا اب جو جواذب ہیں جن کے ذریعے ربط قائم ہو سکتا ہے، ان میں مثلاً ایک یہی سلام کا کرنا ہے۔ آپ حضرت پر سلام کریں، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے آپ حضرت حجت پر سلام کریں، اس نیت سے کہ ان کے مقدس دہن سے جو جواب آئے گا اس میں واقعاً الہی سلامتی ہوگی۔ وہ وعلیکم السلام جو کہیں گے وہ ہمارا آپ کا وعلیکم السلام نہیں ہوگا، وہ وعلیکم السلام کے پیچھے اللہ کی طرف سے سیکیورٹی ہوگی، پروٹیکشن ہوگی، اللہ کی طرف سے گارنٹی ہوگی کہ مصیبتیں ٹل جائیں گی، مصیبتیں ختم ہو جائیں گی، قرض چھٹ جائیں گے، حالات ٹھیک ہو جائیں گے، مرض شفا میں بدل جائے گا، اولاد مل جائے گی، اولاد شفا یاب ہو جائے گی، خود شفا یاب رہیں گے، عمر بڑھ جائے گی، عزت و وقار میں اضافہ ہو جائے گا، مشکلات حل ہو جائیں گی۔ یہ اسی ایک سلام سے جو حضرت فرمائیں گے اپنی مقدس زبان سے وہ ڈیمانڈ بن جائے گی، اس کی سپلائی اللہ دے گا، سلامتی کی شکل میں، صحت کی شکل میں، عمر دراز کی شکل میں، توفیق خیر کی شکل میں، رزق مبارک کی شکل میں۔ یہ گویا اس طریقے سے جو جواذب ہیں ان کو ہم کاؤنٹ کر سکتے ہیں، موانع کو بھی کاؤنٹ کر سکتے ہیں۔ ہمارے احباب یہ سوچتے ہیں کہ ہم ساری رات خاص طور پہ شادی بیاہ میں ڈانس کرائیں گے، گانے کرائیں گے، اور ڈی جے کیا وہ بی جے بلا ہوتی ہے وہ بلائیں گے، ان کو پیسے دیں گے، شریفوں کو بھی کہیں گے کہ تم بھی ڈانس کرو، اور صبح وہ چاہتے ہیں کہ صبح فجر ہونے سے پہلے امام زمانہ ان کے گھر آ جائے۔ تو یہ موانع میں سے ہے، ہر وہ کام کرنا جس کی وجہ سے حضرت حجت کو تکلیف ہو،
وہ آپ کے اور حضرت حجت کے فاصلے کو کوسوں بلکہ کروڑوں میل دور کر دیتی ہے۔ یہ موانع ہے، یہ میں ناممکن تو نہیں کہوں گا، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، مگر یہ ضرور ہے کہ ہم جان بوجھ کر حضرت حجت کو دور کر رہے ہیں۔ اب یہ دو لفظ آپ نے سن لیے، جوازب اور موانع۔ جوازب یعنی وہ ایٹریکٹیو ایٹریبیوٹ جس کی وجہ سے آپ امام علیہ السلام کو اپنی طرف کشش دلا سکتے ہیں۔ وہ مثلا سلام کا کرنا ہے، دعائے ندبہ کا پڑھنا ہے، دعائے فرج کا پڑھنا ہے، دعائے احد کا پڑھنا ہے، استغاثہ حجتیہ کا پڑھنا ہے، نماز امام زمانہ کا پڑھنا ہے۔ پہلے عرض کر چکا ہوں، سلام کا کرنا ہے مثال کے طور پر، اور امام علیہ السلام کی زیارت ناحیہ کا مثلا پڑھنا ہے، امام علیہ السلام کی خدمت میں تحفے بھیجنا ہے۔ آدمی اس لیے بھی بعض اوقات گناہ نہ کرے کہ میرے اعلیٰ حضرت مجھ سے ناراض نہ ہو، میرے حاکم، میرے بادشاہ مجھ سے ناراض نہ ہو۔ میں نے کئی دفعہ دیکھا زمانہ طالب علمی میں، جس ملک میں ہم پڑھے ہیں، دکانداروں سے ہم ادھار لیتے تھے، اور کبھی دیر سویر ہو جاتی تھی۔ آپ کو پتہ ہے طالب علموں کا، جب مولویوں کا بیچاروں کا معاملہ ہوتا ہے، تو ایک مجھے بڑے اچھی طرح یاد ہے، ایک مشت عباس تھے۔ یہ جو مشہدی ہوتے ہیں وہ ایرانی ان کو کہتے ہیں مشت عباس۔ وہ مشت عباس ہمارے مدرسے کے باہر تھے۔ ہم ابھی تک بگنر تھے، سمجھ لیں، ابھی پہلا سال تھا۔ تو ایک دو دفعہ دیر ہو گئی، شہریہ لینے میں دیر ہو گئی، واپس کرنے میں۔ تو انہوں نے بڑا عجیب جملہ فرمایا، علیکم السلام۔ انہوں نے کہا کہ میں چاہوں تو تم لوگوں کو آئندہ ادھار نہ دوں، مگر میں اپنے زمانے کے امام سے ڈرتا ہوں کہ تم طالب علموں کو میں اگر اس طرح ڈیل کروں تو وہ کہیں مجھے بھی ایسے نہ ڈیل کریں۔ اب یہ ایک طریقہ ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگ آپ نے دیکھا ہوگا بہت نیک ہوتے ہیں، مگر وہ اخلاق نہیں رکھتے، اخلاق میں فیل ہو جاتے ہیں۔ گھر میں مثلا سختی سے ایس پی بنے ہوئے، ڈی آئی جی بنے ہوئے گھروں کے اندر، باہر بڑے خوش اخلاق ہیں، اپنی بیگم کے سامنے، بچوں کے سامنے، بچیوں کے سامنے بڑے سخت جرنیل بنے ہوئے۔ یہ مناسب نہیں ہے، یہ موانع ہے، یہ جوازب نہیں ہے۔ آج کے خطبے کی اصل تھیم یہ ہے کہ ہم کیا کریں کہ ہمارا ربط امام سے استوار ہو جائے۔ یہ ملاقات امام بہت دور کا مسئلہ ہے، اس کو فی الحال آپ ایک کنارے رکھ دیجئے۔ آج کے خطبے میں ملاقات امام کا تذکرہ نہیں ہو رہا۔ آج کے خطبے میں صرف یہ بیان کر رہے ہیں کہ کیا کریں کہ امام سے ہمارا ربط جڑ جائے، امام سے ہمارا کنیکشن ہو جائے، امام علیہ السلام کے ہم قریب ہو جائیں، امام علیہ السلام ہم سے راضی ہو جائیں، امام علیہ السلام ہمارے سلام کا جواب دیں تو ہمیں فیل ہو، ہماری ڈیمانڈ پہ سپلائی دیں تو ہمیں فیل ہو، امام کی برکت سے ہمیں رزق ملے، امام کے وسیلے سے ہمیں صحت ملے، امام کی برکت سے ہمارے مسائل حل ہو جائے، امام کی برکت سے ہمارے گھر جنت مآب بن جائے، امام کی برکت سے ہمارے مرحومین کی بخشش ہو جائے، ان کی مغفرت ہو جائے۔ تو کیا کریں؟ چند ٹولز میں نے آپ کی خدمات عالیہ میں جلدی پیش کر دیا، اور چند موانع میں سے گناہ کبیرہ کا ارتکاب اور صغیرہ کا اصرار بھی باعث بنتا ہے کہ امام علیہ السلام کی توجہ ہٹ جاتی ہے۔ ریت ہم پھر بھی رہتے ہیں، یعنی جو لائل ریت نہیں ہوتی، ریت تو پھر بھی رہتی ہے، بادشاہ تو وہی ہے، بادشاہ تو کوئی اور نہیں ہے۔ اس ریت کو چاہیے کہ وہ لائل بن جائے، وہ پریکٹسنگ بن جائے۔ تو محظورات میں یعنی موانع میں جن کی وجہ سے امام علیہ السلام کی توجہ ہم سے ہٹ جاتی ہے، ان موانع میں مثلا یہ جو گویوں کی پارٹیاں ہیں، ان کا اہتمام کرنا، خواہ وہ شادی بیاہ میں ہی کیوں نہ ہو، ظاہر ہے کوئی میت میں تو نہیں لائے گا نا گانے والے، شادیوں میں ہی دیکھا جاتا ہے انسان کی دینداری، شادیوں میں دیکھی جاتی ہے۔ شادیاں ہو رہی ہیں مثلا، اور کوئی شادی ایسی نہیں ہو رہی جس میں ناچ نہ ہو، جس میں گانا نہ ہو۔ وہ جو بڑے بڑے شریف دعوے دار ہوتے ہیں بڑے کہ جی ہم تو امام علیہ السلام کے سپاہی ہیں، ان کو بھی وہاں پر دیکھا گیا ہے کہ اسی رنگ میں وہ رنگ جاتے ہیں، اور بعض اوقات تو کچھ بیچارے مجبور بھی ہو جاتے ہیں۔ میرے والد صاحب قبلہ ایک بس میں سفر کر رہے تھے، تو بس والے نے گانا لگایا ہوا تھا، تو وہ بوڑھے تھے، داڑھی ان کی بہت بڑی تھی، بہت بڑی داڑھی تھی ان کی، اور سفید داڑھی تھی۔ تو وہ جو لڑکا آگے والی وہ جو کھڑکی سے سوار ہوا، تو اس نے کہا دیکھیے
इतना बड़ा दाढ़ी मेजर चचा बाबा तू बैठा है और गाने चल रहे हैं। तो मेरे वाले साहब किबला ने कहा मुझे तो बेटा समझ नहीं आती, अजाब तो उन्हें होगा जिनको समझ आएगी, मुझे तो समझ आती नहीं है, मैं तो सिर्फ यही समझ रहा हूँ कि कोई शोर है। या तो इस तरह आप हो जाएं, मस्त मलंग हो जाएं कि आपको फिर कोई समझ ही ना आए, कोई आपके इमोशन तो ठीक है, फिर यूं ही है जैसे आप ये सामने रोड पे जा रहे हैं और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कहीं पर गाना बज रहा है, उससे आपका कोई ताल्लुक नहीं है कम से कम। अच्छा, इसी तरीके से गीबत और तोहमत, इसी तरीके से हसद व निखवत, तकब्बुर और गुरूर, फ़ख्र व मुबाहात, मोमिन की इंसल्ट करना, बद अखलाक़ी से पेश आना, खा घर में या बाहर में, ये मवाने हैं हज़रत हुज्जत अलैहिस्सलाम की खिदमत में शरफ़याब न होने के। इस शरफ़याबी से मुराद फिर मैं अर्ज़ करूँगा वो मुलाकात नहीं है। हमारे बहुत सारे अहबाब हैं, मुझे भी अच्छी तरह याद है, मुझे बड़ा शौक़ था कि हज़रत से मुलाकात हो। हमने सुना कि जब कोई कुम जाता है तो वहाँ हज़रत बैठे हुए हैं, ज़ाहिर हम जवान थे तो वहाँ हज़रत मिलते हैं, तो हमने हर वो जगह छान मारी कि जहाँ हज़रत के बारे में हमें था कि भाई मस्जिद जमकरान में बैठे होंगे, मस्जिद इमाम अस्करी में बैठे होंगे, हो सकता है मशहद में बैठे हों, मासूम कुम के रोज़े पे होंगे, सैयद इब्राहीम के रोज़े पे होंगे, मासूम कुम जहाँ आई थी जो मस्जिद है वहाँ पर होंगे वगैरह, मस्जिद नूर में। बाद में हमें हमारे उस्तादों ने बताया कि बेटा ऐसा नहीं है कि इमाम कहीं बैठे हैं और तुमने जाके ज़ियारत कर लेनी है, तुमने अपने आप को तैयार करना है, तुमने अपने आप को प्रिपेयर करना है, तुमने मुत्तकी बनना है, तुमने परहेजगार बनना है, आँखों पे कंट्रोल करना है, ज़बान पे कंट्रोल करना है, दिलो दिमाग और फ़िक्र पे कंट्रोल करना है। नेकियां बढ़ाते जाएंगे, बुराइयां कम करते जाएंगे, हज़रत हुज्जत से कनेक्शन बिल्ड होता जाएगा, राबिता उस्तवार होता जाएगा। आज का जो असल हदफ खुतबे का ये है कि हम क्या करें कि हमारा राबिता उस्तवार हो हज़रत हुज्जत से, और क्या न करें, यानी जो महजूरात और मवाने हैं, वो गुनाह है, वो जुल्म है, वो ताद्दी है, वो बुराइयां हैं, और जो अट्रैक्टिव एट्रीब्यूट्स हैं, जो जवाजिब हैं, जो जाज़िबे हैं, जिनके ज़रिए से हम हज़रत की खिदमत में शरफ़याब हो सकते हैं, वो कुरान का पढ़ना है, तहज्जुद का पढ़ना है, दुआओं का पढ़ना है, रमज़ान अल मुबारक में दुआए इफ्तिताह का पढ़ना है, इमाम से मंसूब अज़कार का पढ़ना है, अल्लाहुम्मा कुल्ले वलिये का इसका कसरत से पढ़ना है, इमाम पे सलाम करना है, इमाम की खिदमत में पर्चे लगाने हैं। ये जो अरीज़ा हम साल में एक बार लिखते हैं, ये ना समझिएगा कि ये अरीज़ा कोई रिवायत है, इसकी कोई रिवायत नहीं है, ये एक ट्रेडिशन है, ये हमारा एक तरीक़ा है। आप किसी भी तरीक़े से अरीज़ा हज़रत की खिदमत में पेश कर सकते हैं, दिल से, आप बोले भी नहीं, दिल से, आपका दिल भी वो पढ़ते हैं, अल्लाह ने उनको ये पावर दी है, अल्लाह ने उनको ये ताकत दी है। इंशाअल्लाह आइंदा का खुतबा तो खुतबा शाबानिया होगा पूरा का पूरा, आइंदा जुमा, फिर रमज़ान के बाद जब हाजिर होंगे इस टॉपिक को चलाएंगे। आज मैंने हज़रत की तौक़ीयात को निकाल लिया है। मैं चाहता हूँ जितने रुक़ए, जितने लेटर्स इमाम अलैहिस्सलाम ने आज तक अपने चाहने वालों को लिखे हैं, सारे के सारे खुतबा जुमा से मतन के साथ अरबी और तर्जमे से बयान कर दिए जाए। उनसे ये पता चल जाएगा कि हज़रत क्या चाहते हैं, उनकी ख्वाहिश क्या है। मसलन एक ख़त आज सुन लीजिए, बस इसी पर खुतबा ख़त्म हो रहा है। आयतुल्लाह उज़्मा अबुल हसन इस्फ़हानी, उनको लिखा इमाम ने, ये जुमला लिखा, इजलिस मजलिसका फी दहलीज़िल बैते वक़्दे हवाइज अन्नास। आज ये पूरा खुतबे एक तरफ, ये जुमला एक तरफ। सरकार फरमाते हैं लोगों के लिए दहलीज़ है, बैत में बैठ जाओ, वो जो दहलीज़ खाना जिसको कहते हैं, क्या कहते हैं उसको, ये जहाँ से अंदर दाखिल होते हैं, चौखट पे, जी हाँ, आपके यहाँ तो कहते हैं मुराठ पे, सराइकी चौखट पे बैठ जाओ और लोगों की मुश्किलें हल करो, यानी आपसे लोगों को टाइम ना लेना पड़े। देखिए ये बहुत बड़ा मसला आज एक हल हो गया। अपने आप को बहुत वजनदार ना बना दें, बहुत महंगा ना कर दें आप अपने आप को। आप इस वक्त क्यों आए हैं, मैं तो बॉस हूं, इस वक्त आप मिलने क्यों आ गए हैं। आप दहलीज़ खाना में, चौखट में बैठ जाएं,
یعنی آپ لوگوں کا انتظار کریں کہ لوگ آ کر آپ کو اپنے مسائل پیش کریں، نہ کہ لوگ آپ کا انتظار کریں۔ بس یہ آج کی حد تک یہی موانع اور محظورات کافی ہے، اور جوازب بھی آج کی حد تک یہی کافی ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو توفیق خیر مرحمت فرمائے کہ ہم نماز بھی اول وقت میں پڑھیں، تہجد بھی پڑھیں، قرآن بھی پڑھیں، یاسین بھی پڑھیں، ندبہ بھی پڑھیں، استغاثہ بھی پڑھیں، دعائے احد بھی پڑھیں، دعائے توسل بھی پڑھیں، دعائے کمیل بھی پڑھیں، دعائے ندبہ بھی پڑھیں، دعائے احد بھی پڑھیں، ادعیہ منصوبہ امام زمانہ بھی پڑھیں، دعائے افتتاح بھی پڑھیں، اور ہر گناہ، ہر تعدی، ہر ظلم، ہر بربریت، ہر بد اخلاقی سے محفوظ رہیں، تاکہ پہلے ہم حضرت حجت کے قابل ہو جائیں، بعد میں ہماری آنکھیں ان کا دیدار کر سکیں۔ Today we have discussed the attributes by which we can get close to Imam of the time, and the attributes by those we can get far away from the attention of Imam of the time. Today we are not discussing to visit Imam. That is very tough job. To see Imam, that is toughest job. Let us count few things. I have discussed if we recite Dua Nudba, if we recite Quran, if we recite Dua al-Ahad, Dua al-Faraj, Istighasa of Imam Zaman, if we recite Ziyarat Nahiya, if we offer Tahajjud prayer, if we keep us away from committing the sin, rudeness, backbiting, jealousy, being proud, being very heavy in our day-to-day life, showing our heaviness to other people, and if we are humble, if we try to solve people's problem, we are not trying to create problems for the people, these attributes will help us to get close to Imam of the time. There are letters, inshallah, I'm going to mention all letters during these sermons of Jum'ahs, starting after Ramadan al-Mubarak, inshallah, and I will finish all the letters which were written by Imam of the time during the Ghaibat-e-Kubra or during the Ghaibat-e-Sughra, and to his followers, his assistants, his lovers, and the original objective and goal is to create a love and acknowledgement, marifat, toward Imam of the time, to divert his attention. If we say salam to him, greeting, saying salam is recommended, but answering is obligatory. Of course, Imam of the time is going to answer us. I will urge all of you, please have contact with Imam of the time on daily basis, to not committing the sins and to perform those duties which are required or highly recommended to please the heart of our Imam of the time. And especially when you go to marriage ceremonies, wedding parties, be very careful that what Imam of the time desire is from this kind of parties of mu'mineen and mu'minat. May Allah bless you all, and may Allah give us opportunity, capability to have strong contact with Imam of the time. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Wa bihi nasta'een wa huwa khairu nasirin wa mu'een. Alhamdu li ahlihi wa salatu ala ahliha. Amma ba'du.
तूबू इलल्लाह तौबतन नसूहा। मोमिन इकराम, पिछले खुतबा जुमुआ में एक इशारा किया था मगर वो कंप्लीट नहीं हो सका, बस ऐसे ही बाय द वे कहा था। एक अहम इशू जिक्र करना था, बेसिकली तो करना पिछले खुतबा में चाहिए था, मगर चलिए कोई बात नहीं, आइंदा सालों में काम आ जाएगा। ये जब लैलतुल बराअत आती है, लैलतुल बराअत, तो आपने देखा है कि मुआफ़ीनामे पोस्ट होते हैं। मुआफ़ीनामे, मुझे माफ़ कर दें, मुझे अल्लाह के वास्ते माफ़ कर दें, मुझे लैलतुल बरात के वास्ते माफ़ कर दें। इसकी भी कोई रिवायत नहीं है, ये मैं अर्ज़ कर रहा हूँ ताकि कोई ये ना समझ ले कि हुजूर ने ऐसे कुछ फरमाया था, मगर कोई बुरी रस्म नहीं है, अच्छी बात है। हर रोज़ इंसान को माफ़ी मांगनी चाहिए। मैं तो बल्कि जब कुंभ में था हैरान होता था कि हम जब तालिब इल्म एक दूसरे को मिलते थे तो हमारे दोस्त अहबाब पहला जुमला ये कहते थे, माफ़ कुनीत, माफ़ कुनीत। मैं बड़ा हैरान होता था कि ये क्या माफ़ी मांगते हैं। कल और आज में इन्होंने क्या हमारे ख़िलाफ़ कोई प्लाटिंग कर दी है कि माफ़ कुनीत। वो बाद में पता चला कि उनको ये तरबियत दी गई थी कि माफ़ी इस बात की मांगनी है कि शायद कोई कोताही ना हो गई हो, शायद हुई कुछ भी नहीं होती, शायद। अब ये जब इंसान में थिंकिंग डेवलप हो जाए कि परहैप्स कोई वैक्यूम रह गया हो, कोई कमी रह गई हो, तो फिर इंसान उस मेराज तक़वा पर फायज होता है कि फिर तौबतुन नसूहा की किश्ती सामने आके लग जाती है। तो एक बात ज़हन में रख लीजिए, अगर कोई चीज़ रिवायत में नहीं है तो ज़रूरी नहीं है कि वो अगर शरई नहीं तो गैर शरई भी नहीं, गैर शरई भी है, ऐसे कोई ज़रूरी नहीं होता। बहुत सारी चीज़ें शरई नहीं होती, गैर शरई भी नहीं होती। हमारे डे टू डे ये जो मुआफ़ीनामा है, बिल्कुल ये दुरुस्त है कि ये कोई शरई हैसियत इसकी नहीं है कि आप भेजें, ईमेल भेजें या मैसेज भेजें। अलबत्ता गैर शरई भी नहीं है, अगर नेक नियती से किया जाए तो अच्छी बात है, बहुत मुनासिब है। अलबत्ता एक बात मैं अर्ज़ करूँगा, अगर आदमी का ये ख्याल हो कि लैलतुल बरात में माफ़ी मांग लेंगे फिर पूरा साल इनको तंग करेंगे, तो फिर तो माफ़ी मिल गई। इसलिए कि हमारे इमाम ये बता चुके हैं कि जो गुज़र चुका है अन्नदमो अलामा मज़ा, जो गुज़र चुका है उस पर नादिम हो जाएं, अफसोस करें, ये है दरअसल माफ़ी। जो गुज़र चुका उस पर नदामत का इज़हार करें, माफ़ी का इज़हार करें कि अल्लाह हमें माफ़ फरमाए। व तर्कुल औदे इलैहि अबदा, और ये जहन में रखें कि आइंदा हम नहीं करेंगे ये काम। कम से कम ये जो फलां महफिल में बैठे हुए किसी साहब की इंसल्ट कर दी थी, आइंदा नहीं करेंगे, उसकी माफ़ी चाहते हैं, आइंदा नहीं करेंगे। फलां बंदे के बारे में र्यूमर फैला दी थी, उसकी माफ़ी चाहते हैं, आइंदा नहीं फैलाएंगे। फलां दिन नमाज कज़ा हो गई थी, उसकी माफ़ी चाहते हैं, आइंदा कज़ा नहीं करेंगे। आजकल एक ट्रेंड है, बन गया है हमारी कम्युनिटी में, 2 बजे 3 बजे 4 बजे तक कोई ना कोई सेशन होता रहता है। ये इतने कोई जिब्रील और मेकाइल तो नहीं है कि 4 बजे घर जाएंगे और 5:07 पे नमाज फजर पढ़ेंगे। ये तो 4 बजे जब घर पहुंचेंगे तो ये तो असर भी कज़ा करेंगे, फजर तो फजर रही। ऐसी पार्टियों में जाना ही जायज़ नहीं कि जो आपके लिए तर्क वाजिब का पेश खैमा साबित हो। इसलिए बहुत सारी चीज़ें हमें सीखनी होती हैं डेली बेसिस पर। मैं दुआ भी करता हूँ आप सबके लिए, अपने लिए भी। अय्याम हज़रत हुज्जत है सलामुल्लाह अलैह, अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए, हमारे माँ बाप के गुनाहों को माफ़ फरमाए, हमारे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, हमारी बाकी मानदा ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा फरमाए। जो मरीज़ हैं नाम बनाम अल्लाह उनको शिफाए कुल्ली अता फरमाए। एक कासिम शाह हैं, उनके लिए दुआ कराई गई है, सुंदुसुल कमल के लिए दुआ कराई गई है, और जितने दीगर मोमिनीन हैं, कुछ कोमे में हैं मोमिनीन मोमिनात, उनके लिए दुआ कराई। मलिक साहब के लिए भी दुआ करता हूँ, अल्लाह ताला मुकम्मल तौर पे शिफाए कुल्ली अता फरमाए। फ़खरुद्दीन खान साहब के लिए भी,
خاص دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کو بھی مکمل شفایاب فرمائے، اور جو کمیونٹی میں حال حال میں اموات ہوئی ہیں، خاص طور پہ ایک بچے کی موت ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی جوار اہل بیت میں جگہ عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو نماز و جمعہ و جماعات و قرآن و نیکی کی توفیق خیر نصیب فرمائے۔ الصلاۃ والسلام علی سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد وعلی امام المسلمین وقائد الغر المحجلین علی بن ابی طالب وعلی سیدت النساء العالمین وبضعۃ رسول خاتم النبیین فاطمہ بنت محمد والحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ وعلی بن الحسین ومحمد بن علی وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلی بن موسى ومحمد بن علی وعلی بن محمد والحسن بن علی والخلف الحجة القائم المهدی اللهم عجل لنا فرجه وسهل لنا مخرجه واكحل ناظرنا بنظرة منا إليه وجعلنا من المستشهدين بين يديه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔